नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आपकी खिदमत में एक नई वीडियो के साथ आपका मेज़बान हाज़िर है। नाज़रीन, कल तक जो बड़े इत्यादी थे, मौलाना फजलुर रहमान जो PDM का सरबराह था और सारी जमात का सीपा सलार था, आज PMLN और पीपल्स पार्टी पर ताबड़तोड़ हमले कर रहा है। आज मेहर बुखारी को इंटरव्यू देते हुए मौलाना फजलुर रहमान साहब ने सारी अपनी भड़ास निकाल दी। वीडियो मुलाज़ा फरमाएं, फिर इस पर मुकम्मल तफसील आपके सामने रखते हैं। ये हुकूमत तो चलेगी नहीं फिर 2 दिन अगर आप सड़कों पे आ गए। खुदा करे ना चले। हम नहीं चाहेंगे कि ऐसी हुकूमतें चले मुल्क के अंदर। मौलाना साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने का। मौलाना साहब, सख्त प्रेस कॉन्फ्रेंस, सख्त मौकफ, क्या मूड था, क्या सेंटिमेंट्स और जज्बात थे आपकी मजलिस आलमा में जो आपने ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की? जिंदगी को खतरे में डालकर घूमते हैं और दुश्मनियां पैदा करते हैं, मुखालफतें पैदा करते हैं, खून पसीना जो है वो खुश्क हो जाता है हमारा जिस्म के अंदर, और उसके बावजूद फिर नताइज। तो अगर हमने नताइज उन्हीं से लेने हैं तो वो असम्बलियां बनाएं, नामजद करें, लोगों को असम्बली में लाएं, बिठाएं असम्बली के अंदर जी। और मजबूरी तौर पर पाकिस्तान का इलेक्शन नहीं है, ये दूसरी मरतबा एक बहुत बड़ा फ्रॉड है जिसको हमने मुस्तरद कर दिया है, और हमारी इलेक्शन कमीशन यरगमाल है। एक नतीजा वो अपनी इख्तियार से देने के काबिल नहीं है, फिर बयान देता है कि इलेक्शन शफाफ हुए, तो हमने उसको मुस्तरद कर दिया। ये हुकूमत तो चलेगी नहीं फिर 2 दिन अगर आप सड़कों पे आ गए। खुदा करे ना चले। हम नहीं चाहेंगे कि ऐसी हुकूमतें चले मुल्क के अंदर। जिस तरह चाहें पीछे बैठ कर जनाब वो लोगों से रिश्वतें भी लें और लोगों को धोस धमकियां भी दें। मगर मौलाना साहब, अभी इतने सख्त हमें चैलेंजेस का सामना है, IMF के पास जाना है एक बार फिर। मुझे इससे कोई सरोकार नहीं है। जाए भाड़ में अपना जो फिर करे IMF करता रहे। हमारा तो कचूमर निकाल दिया बाहर के इदारों ने, और अब आपकी इस इलेक्शन पर बैनुल-अक़वामी बिरादरी भी मुतमईन नहीं है। आलमी कुव्वत भी आपको कह रही है कि आपका इलेक्शन ठीक नहीं हुआ। ये जो आपके मुल्क के अंदर जो इदारे, आपको ये हुकूमत इसी तर्ज की, अभी जो कल शुजात साहब के घर के ऊपर बैठक लगी, आपको भी दावत दी गई थी उस बैठक के लिए? नहीं बुलाया था आपको? वो तो शहबाज शरीफ साहब ने कहा हम सब को मिला लें तो 2/3 अक्सरियत बनती है हाउस की, हम सब इतने तगड़े हैं, सब मिलके अगर हम लोग ये हुकूमत बना लें तो 2/3 अक्सरियत नहीं। मैं तो सोचता हूं हमारे सूबे में अगर कुछ सीटें रह गई हैं जो हम जीत रहे हैं, वहां पर भी PTI के लोग मुजाहरे कर रहे हैं, सड़कें बंद कर रहे हैं कि ये 2-4 सीटें क्यों रह गई, वो भी हमें मिलनी चाहिए थी। आपने 2018 में आपको कायल कर लिया गया था कि इन असेंबलियों में बैठो, और आप कायल हो गए थे कि चलो आपने पहले शुरू में यही कहा था कि हम नहीं कबूल करते, मगर आपको कायल किया गया। इस बार आपसे जरदारी साहब ने राब्ता किया? नहीं, किसी ने भी राब्ता नहीं किया है। तो पैरेलल आप साइमल्टेनियसली तहरीक भी निकाल रहे होंगे पूरे मुल्क में, और वो किस नौयत की होंगी? वो फिर उसका जो मॉडलिटीज होंगी वो हमारी फिर जनरल काउंसिल ही तय करेगी, क्योंकि उनसे हमने सिफारिश की है कि आप बताएं कि हम क्या करें। अगर उन्होंने ये भी कह दिया कि आप मुस्ताफी हो जाएं असम्बलियों से, तो आप मुस्ताफी हो जाएंगे। ये भी खारिजुल इम्कान नहीं है कि 4 सीटों के 20 इस्तीफे देने हैं। पार्लियामानी सियासत नहीं करनी, छोड़ दो। इसका क्या मतलब है? वैसे तो छोड़ देंगे जी। आप जीरक सियासतदान हैं, आपका पार्लियामानी सियासत नहीं, कोई जीरक सियासतदान मैं नहीं हूँ। जीरक सियासतदान मैं होता तो मैं फिर जरदारी साहब की तरह, मैं जीरक नहीं हूँ, मेरे पास पैसा नहीं है, मैं उस तरह का ना अमेरिका का एजेंट बनने को तैयार हूँ। जब मैं ये सियासत नहीं कर सकता तो फिर मुझे पार्लियामेंट में क्यों आना चाहिए? मियां साहब ने कैसी सियासत की है पिछले 1-1.5 साल? मुझे नहीं मालूम, मुझे कोई राब्ता उनका नहीं है। तो शहबाज साहब ने आपसे राब्ता किया, मियां साहब ने भी नहीं राब्ता किया अभी तक? नहीं। जिस पार्टी को हम समझ रहे थे कि वो हमारी एक बेसिक अलाई के तौर पर इलेक्शन हम लड़ेंगे, उन्होंने हमें हकारत के साथ मुस्तरद कर दिया। एक सीट भी देने को तैयार नहीं है। कहते आपकी तो पंजाब में हैसियत ही नहीं है, आप हमारी सीटों पे लड़े ना, शेर के निशान पे लड़ो। इस किस्म की तहकीरामेज जो उनका रवैया इलेक्शन के दौरान रहा है, अब हम बड़े इज्जत वाले हो गए हैं। ये ऐसी सूरत हाल में अगर ये हुकूमत बनाते हैं, जिधर पीपल्स पार्टी ने कहा है कि हम मिनिस्ट्रीज नहीं लेंगे, काबीना में नहीं बैठेंगे, मगर प्राइम मिनिस्टर के लिए वोट जरूर कर देंगे, और फिर आईनी ओहदे हमें चाहिए, स्पीकरशिप, सेनेट, और आपका सदारत। मिनिस्ट्री जो है वो आईनी ओहदे नहीं है, मगर वो कहते हैं ना कॉन्स्टिट्यूशनल, जिधर आपका क्या वो कॉन्स्टिट्यूशनल नहीं है सर? वो तो इतनी बात है कि वो एग्जीक्यूटिव है, और वो जो दूसरे हैं वो एग्जीक्यूटिव शायद ना हो।
اپنے اپنے ماحول میں. مگر کتنی بہترین اسٹریٹجی ہے آپ کے نزدیک کہ 54 سیٹوں کے ساتھ حکومت کے جو بھی حکومت نون لیگ بنانے جائے کانسٹنٹلی پیپلز پارٹی کی طرف دیکھتی رہے گی کہ کبھی قالین کھینچا یا غیر. اسی لیے میں نے آج مسلم لیگ کو دعوت دی ہے کہ ہمارے ساتھ بیٹھو. آپ کو پتہ ہے وہ یہ دعوت نہیں قبول کریں گے؟ خیر نہیں کریں گے لیکن ہم نے تو اپنا حق ادا کیا. ہم تو پھر بھی دوستی کا حق ادا کر رہے ہیں. آپ تو دوستی پی ٹی آئی سے بھی کرنا چاہ رہے ہیں. مجھے آپ کا بڑا نرمی دکھائی دی لبو لہجے میں. سر یہ کیا تبدیلی آئی ہے؟ وہ تو ایک سوال ہوا. آپ وہاں بیٹھے گے تو میں نے کہا جی میرا ان کے جسم سے کوئی دشمنی نہیں ہے, دماغ سے اختلاف ہے مجھے, تو وہ رہے گا. ان کے ساتھ مل کے آپ اپوزیشن بنا سکتے ہیں. اگر ہم قائد حزب اختلاف انہیں کا ہوگا. اگر ہم کسی ایک نظریے پہ متفق ہو جاتے ہیں تو کوئی بعید نہیں. ہمارا کوئی ذاتی دشمنی تو نہیں ہے جی. 2018 میں ایک لاڈلا آپ کہتے تھے. میں نے کبھی لاڈلے کا لفظ استعمال نہیں. آج لاڈلے ہیں؟ میں ان اصطلاحات سے کوئی میرا دلچسپی نہیں. کوئی ضمیر ہے ان کا اور محسوس کرتے ہیں کہ واقعی ہمارے اختیار میں تو کچھ بھی نہیں تھا. میرے پاس شواہد ہے. وہ کہتے ہیں اکا دکا مسائل ہوئے ہیں. پچھلے الیکشن اور اس الیکشن کے میرے پاس شواہد ہیں. ایک نتیجہ الیکشن کمیشن نے نہیں دیا, ایک نتیجہ بھی. وہ موبائل بھی ڈاؤن تھا. آر او سے بیٹھ کر جو بھی منواتے. مگر اب سر اگلا لمحہ تو گورنمنٹ فارمیشن ہے نا. آپ کو اگر ایوان صدر کی بھی آفر دی جائے کہ کچھ بھی ہو جائے میں اس نمائندے کے ساتھ نہیں جاؤں گا. اس حکومت کے ساتھ نہیں بیٹھیں گے نو میٹر واٹ. اور آپ کا تجربہ کیا کہتا ہے یہ حکومت ہمارے مسائل کو حل کر پائے گی؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. کتنی دیر چل لے گی؟ خواہش اقتدار ہے پوری کرنے. ٹھیک ہے, ایسا سب کے ساتھ چلنے والا آدمی, سب کو اکٹھے ساتھ چلانے والا آدمی, ان کو آپ نے اتنا ناراض کر دیا, اتنا مایوس کر دیا ہے کہ وہ اب اس پورے سسٹم کو خیر بات کہہ رہا ہے. اس کے لیے تیار ہو گیا ہے. ان کو سوچنا چاہیے. اب مجھے نہیں سوچنا. اب اس کے بعد میں آخری حد تک سوچ چکا ہوں. اب ان کو سوچنا ہے. ہمارے حب الوطنی کا مذاق اڑایا گیا ہے. ہماری جمہوریت کے ساتھ کمٹمنٹ کا مذاق اڑایا ہے انہوں نے جی. ہم ان کے مذاق کے لیے پیدا ہوئے ہیں؟ ایسا نہیں ہے. اتنے بھی گئے گزرے نہیں ہیں ہم لوگ جی. سیدھے ہو جائیں, نہیں سیدھے ہوں گے تو پھر میدان میں فیصلے ہوں گے. ہمیں کا تو پتہ چلے گا. ایسا نہیں ہے کہ ہم نے کوئی ہتھیار ڈالے ہوئے ہیں جی. اور میں ریکارڈ پہ کہہ رہا ہوں آپ کے سامنے, اور یہ ریکارڈ ہو رہی ہیں اور آپ نے وائرل کرنی ہے. خبردار اس میں کوئی آپ نے وہ کیا کٹ کیا تو جی. میں پوری ذمہ داری کے ساتھ بات کر رہا ہوں. میں نے ساری زندگی داڑھی سفید کر لی ہے. اپنے پی ڈی ایم میں جو اصول سیٹ کیے تھے بحیثیت سربراہ پی ڈی ایم, آج ان اصولوں پہ وہ جماعتیں گامزن ہیں؟ ختم ہو گئی جی. شہباز شریف صاحب ایک مضبوط وزیر اعظم بنتے دکھ رہے ہیں. سوال پیدا نہیں ہوتا کہ مضبوط ہوں. ناظرین آپ نے ویڈیو ملاحظہ فرمائی. ناظرین کل جب عمران خان نے ان سب چور اور ڈاکوؤں کو للکارا تھا اور ان سے لوٹی ہوئی رقم پاکستان کے خزانے سے وہ مانگی تھی, تو یہ سارے چور اور ڈاکو جو ہے وہ اکٹھے ہو گئے تھے اور ایک پی ڈی ایم بن گئی تھی, اور اس پی ڈی ایم کا سربراہ تھا مولانا فضل الرحمان. اب جب پھر دوبارہ اقتدار کی باری آئے تو ایک دوسرے پر انہوں نے الزامات کی بچھاڑ کرنا شروع کر دیا ہے. ناظرین دیکھ لیں اب یہ کتنا نلاح ہے, کیونکہ اس سے کسی نے رابطہ نہیں کیا اور واضح مان رہا ہے کہ میرے ساتھ کسی بندے نے بھی رابطہ نہیں کیا, نہ پی ایم ایل این کی طرف سے اور نہ زرداری صاحب کی طرف سے. اس کو صرف یہی شکوہ ہے, ابھی اس کو کوئی گھاس ڈال دے تو یہ فوراً مان جائے گا. اس وقت اس کے اندر جو تکلیف ہے وہ صرف یہی ہے کہ مجھے کوئی گھاس ڈال نہیں رہا. ناظرین یہ ہیں وہ ظالم اور گنونے چہرے جو اب خود بخود ہی منظر عام پر آ رہے ہیں اور اپنی غلطیاں اور کوتاہیاں جو ماضی میں انہوں نے کی ہیں وہ یہ بتا رہے ہیں. ابھی تو یہ بڑا اچھل اچھل کے کہہ رہا ہے کہ میں ان کے ساتھ نہیں بیٹھوں گا, میں تحریک چلاؤں گا, یہ کوئی الیکشن نہیں ہے, اور الیکشن کمیشن کو بھی ٹارگٹ کر رہا ہے. اس وقت پتہ تو ہے کہ یہ سارا سسٹم نظام ہی برم برم ہے, لیکن اس مولانا فضل الرحمان صاحب کو دیکھ لو کس طرح بے شرمی کے ساتھ اس کے منہ سے یہ باتیں زیب دیتی ہیں, کیونکہ یہ اندر سے ایک بڑا ہی منافق انسان ہے. آج جتنی بھی باتیں کر رہا ہے یہ ہیں تو بالکل حقیقت سچی, لیکن کل بھی اگر اس کو کوئی جب گھاس ڈالے گا تو یہ فوراً ان باتوں کو بھول کر ان کے ساتھ لگ جائے گا اور پھر یوں کا تو چو کے چنانچہ کرنا شروع کر دے گا. پھر ان سوالوں کے جواب اس کے پاس نہیں ہوں گے. ناظرین یہ گنونے چہرے بار بار منظر عام پر آ رہے ہیں. ناظرین آپ نے ویڈیو ملاحظہ فرمائی. اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ کمنٹ سیکشن میں قیمتی رائے دیجیے. اگلی ویڈیو تک اپنے میزبان کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.